दोस्तों आज मंगल का रोज़ है और मंगल का रोज़ बानी पीटीआई और बुशरा बीबी से मुलाकात का दिन होता है। इस हवाले से काफ़ी अरसे से एक अच्छा खासा अडयाला जेल के बाहर हजूम लगता है। पुलिस और पीटीआई के वर्कर भी आमने सामने आते हैं। आज खसूसी बात यह है कि अलीमा खान का एक तवील ट्वीट सामने आया और जिसके अंदर वो वाज़े करती हैं कि इमरान खान को कैद तन्हाई में रखा गया है, उनको साइकोलॉजिकली तौर पे टॉर्चर किया जा रहा है और इंतहाई तंग जगह पे उनको रखा गया है और मुलाकात की इजाज़त भी नहीं दी जाती, जो कि इंटरनेशनल लॉ के भी ख़िलाफ़ है, पाकिस्तान के भी ख़िलाफ़ है। और साथ ही वो लिखती हैं कि आज मुलाकात के लिए आने वालों में सोहेल अफरीदी भी शामिल है, सेनेटर्स भी होंगे, कौमी असम्बली के मेंबर्स भी होंगे, पंजाब असम्बली के मेंबर्स भी होंगे, ये सारे लोग इकट्ठे हो रहे हैं। और हमारी इतलात के मुताबिक कि सोहेल अफरीदी जो है वो अपने कुछ लोगों के साथ पेशावर से जो है वो इस्लामाबाद के लिए निकले, जहाँ पे आकर उन्होंने पार्लिमानी पार्टी का कोई इजलास करना है, उसके बाद वो शायद जेल की तरफ आएंगे। तो अलीमा खान के इस तवील ट्वीट है उनका इंग्लिश के अंदर, और बहुत सारी चीज़ें उन्होंने डिस्कस करने की कोशिश की है, जिसके ऊपर मुख्तलिफ रद्दमल आ रहा है। लोगों का जो साथ कमेंट्स, कोई उनको अप्रिशिएट कर रहा है तो कोई वाज़े तौर पे क्रिटिसाइज़ कर रहा है और याद करवाने की कोशिश करता है कि आप भी याद करें कि आपने 9 मई को क्या किया था। तो अब सोहेल अफरीदी आते हैं, नहीं आते हैं, और अगर आते हैं तो क्या करेंगे, बहुत बड़ा सवाल है, क्योंकि उन्होंने भी मुसलसल नई से नई अनाउंसमेंट उनकी तरफ से की जाती है और वो अनाउंसमेंट बड़ी मानी खेज होती है कि हम जो है वो जेल के दरवाजे तोड़ के इमरान खान को बाहर निकाल लेंगे और हम किसी के सामने सरेंडर करने के लिए तैयार नहीं है, किसी के मानेंगे नहीं। और हमारे ऊपर एक ऐसी, जो अभी उनका लास्ट ट्वीट सामने आया, कि ऐसी हमारे ऊपर जो है ना वो मुक़्तदर ताकत जो है वो हमारे ऊपर बैठी हुई है, जो मुसलसल बंद कमरे के अंदर बैठती है, फैसले करती है और हमें उसका पैगाम दिया जाता है और हमें उसका उबे करने को कहा जाता है। लेकिन पहले वो कहते हैं कि लोग उबे करते रहे, हम कम से कम उबे करने के लिए तैयार नहीं है। अब देखना यह है कि सोहेल अफरीदी अपनी बात के ऊपर किस हद तक पूरे उतरते हैं, क्योंकि अभी ये दिन चलेगा, रात गए तक अडयाला के सामने तमाशा भी लगेगा, बहुत कुछ होगा और बड़े तंदो तेज बयान जो है वो भी दिए गए हैं। लेकिन देखना यह है कि वो सोहेल अफरीदी जिनके बारे में बाज़ ज़राए ये दावा कर रहे हैं कि वो आर्मी के साथ पैचअप कर चुके हैं और वो सरेंडर कर चुके हैं, यहाँ तक का लफ्ज़ जो इस्तेमाल किया गया, और एक नए शख्स को जिसको पीटीआई इस वक्त सोच रही है सीएम केपी बनाने के हवाले से, उस शख्स का नाम भी सामने आ चुका है और कई पीटीआई के कारकुनों की जानिब से उस हवाले से पोस्ट भी की जा रही हैं और जिनमें सोहेल अफरीदी के हवाले से शदीद गम गुस्से का इजहार किया जा रहा है। तो ये सारी चीज़ें बड़ी मानी खेज हैं। एक तरफ अलीमा खान ने मोर्चा संभाला हुआ है और अलीमा खान ऐसी शख्सियत हैं जिनके साथ पार्टी के बहुत सारे लोगों को इख्तलाफात हैं, और अलीमा खान की ये ख्वाहिश है और वो चाहती हैं कि पार्टी ऐसा लाहे अमल तैयार करे कि जिसके तहत अगर हमें इमरान खान की रिहाई के लिए इनसे टकराना पड़े तो हम उसमें वक्त ज़ाया मत करें। जबकि दूसरी तरफ एक ग्रुप ऐसा मौजूद है इसी पार्टी के अंदर जो ये चाहता है कि नहीं, हम मुज़ाकरात करें, बातचीत करें और उससे इसका बाज़ाब्ता हल जो है वो निकाला जाए। जैसे महमूद खान अचकज़ई है, इसी तरह राजा नासिर अब्बास हैं, कुछ और भी पीटीआई के दूसरे लोग हैं जो इस बात के ऊपर जोर देते हैं। अलीमा खान ने एक बात जो बड़ी अहम की, वो कहती हैं कि जनाब आज कारकुनों को अडयाला जेल आने की जरूरत नहीं है, क्योंकि पुलिस सेनेटर्स को, कौमी असम्बली के मेंबर्स को, सोहेल अफरीदी को या इन दूसरे लोगों को गिरफ्तार नहीं करेगी। जो कारकुन है दे आर एट हाई रिस्क, वो कहती है कि वो बड़े रिस्क पे हैं, इसलिए वो ना आए और आज हम जो है वो ये काम करके रहेंगे। दूसरी तरफ बुशरा बीबी की मुलाकातों के हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जस्टिस अरबाब ताहिर के हवाले उन्होंने इसकी आज केस की समाअत की और कुछ बड़े अहम इकामात भी दिए उन्होंने, और बुशरा बीबी के हवाले से पूरी डिटेल के साथ मामला सामने रखा गया और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो है बड़े अहम इकामात दिए हैं। मतलब कि आप ये समझें कि दूसरी तरफ उन्होंने यही कहा है
کہ ہر صورت جو ہے نا وہ سپرنٹینڈنٹ جیل جو ہے وہ ان کی ملاقات ارینج کرے اور ہر صورت ان کو ملاقات کروائی جائے. تو ملاقات کا دن اور ملاقات کے اوپر زور، بانی کے ساتھ تو ملاقات نہیں کروائی جا رہی. 6 لوگوں کے نام دیے گئے ہیں، ان کے اندر بانی کی سسٹرز کا نام نہیں ہے، سہیل افریدی کا نام بھی نہیں ہے. ہم نے بات جہاں سے شروع کی تھی ٹھیک کہ اب سہیل افریدی آ رہے ہیں، جبکہ جو لسٹ سلمان اکرم راجہ نے جیل حکام کو دی وہ کہتی ہے کہ ان کے اندر تو سہیل افریدی کا نام ہی نہیں ہے. اور اسی طرح دوسرے جو لوگ وہاں پر ابھی آتے ہیں نہیں آتے ہیں یہ پتہ چل جائے گا جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں. ہو سکتا ہے اس کے بعد وہاں پہ مجمع لگ جائے، یہ ساری صورتحال بن جائے. لیکن اب کس طرح سے اس سارے معاملے کو جو وہ سمیٹا جائے گا؟ کیا ملاقات کروا دی جائے گی بغیر اس لسٹ کے؟ وہ تو اس لسٹ میں شامل لوگوں کے جو نام ہے ان کو بھی ملاقات کے لیے وقت دینے کے لیے تیار نہیں ہے. تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ ایک طرف یہ جدوجہد جو کر رہے ہیں پارٹی پی ٹی آئی مشترکہ طور پہ نہیں کر رہی ہے، پارٹی کے اندر کئی چیزیں پائی جاتی ہیں. ایک گروپ کو علیمہ خان لیڈ کر رہی ہیں، دوسرے گروپ کو سہیل افریدی لیڈ کر رہے ہیں، تیسرے گروپ کو شیر افضل مروت لیڈ کر رہے ہیں، چوتھا گروپ جو ہے وہ سلمان اکرم راجہ کے پاس ہے، اور تند و تیز بیانات جو ہے نا وہ بھی آتی ہیں. اور درمیان میں جو لٹک جاتی ہے وہ عمران خان کی رہائی ہے، جو مقبول ترین رہنما ہے لیکن اس کے باوجود ان کو رہائی نہیں مل رہی ہے اور وہ مسلسل مسائل کا شکار ہیں. بہرحال وہ اپنے بیانیے پر ڈٹے ہیں، آج بھی ڈٹے ہیں اور انہوں نے ڈٹے ہی رہنا ہے. جہاں تک دکھائی دے رہا بالکل کوئی چور رستہ تلاش کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. جبکہ دوسری طرف سے جنہوں نے یہ کوشش کرنی ہے وہ آپ اس ملاقات کے دن سے اندازہ لگا لیں کہ اس دن بھی وہ اکٹھے نہیں ہو پا رہے. ٹھیک، اس دن بھی وہ ایک لائن نہیں پکڑ پا رہے. آپ سہیل افریدی سے پوچھیں گے اس کی رائے کچھ اور ہے، آپ سلمان اکرم راجہ سے پوچھیں گے ان کی رائے کچھ اور ہے، آپ علیمہ خان سے بات کریں گے ان کی رائے کچھ اور ہے. تو مطلب ایک ڈیسٹینیشن، ان کی ڈیسٹینیشن کیا ہے کہ عمران خان کو رہا کروایا جائے، اس کی طرف بھی یہ مل کر جانے کے قابل نہیں رہے. تو اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ پی ٹی آئی کے اندر کتنے شدید اختلافات پائے جاتے ہیں اور وہ ڈے بائی ڈے شدت اختیار کرتے جا رہے ہیں. ان کے مقصد کی حاصل کی طرف کرنے کے لیے ان کو سب سے بڑی رکاوٹ وہی بنتی ہے. بہت ضروری ہو چکا ہے ان کے لیے کہ اپنے اندر کی یہ ساری چیزیں جو ان کو کنٹرول کریں. بہت سارے لوگ اس چیز کو نومینیٹ کرتے ہیں، مینشن کرتے ہیں، لیکن ایسا نہیں ہو پا رہا. تو پی ٹی آئی آج پھر سارا کچھ کرنے کی کوشش کرے گی، حکومت کو بھی دباؤ میں لانے کی کوشش کرے گی. اتنے سارے لوگوں کا وہاں پر اکٹھے ہونا جس کے اندر سینیٹرز بھی ہوں، قومی اسمبلی کے ممبرز بھی ہوں اور ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ بھی ہو، وہ صوبہ جو اس وقت دہشت گردی کا بدترین شکار ہے. تو اس حوالے سے جب وہ بھی وہاں پر ہوں تو اس کا مقصد کیا حاصل بھی ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے؟ مقصد کیا ہے کہ عمران خان سے ملاقات ہو جائے. حکومت ڈر رہی ہے وہ ملاقات نہیں کروا رہی، کہیں کوئی بڑا لائے عمل نہ دے دیا جائے، کہیں کوئی تحریک کا موڈ جو ہے نا وہ نہ بن جائے، کوئی ایسی چیز سامنے آ رہی. وہ حکومت جو اس وقت خود ہچکولے کھا رہی ہے. اسی کے ساتھ مجھے دی اجازت، ملاقات ہوتی ہے اگلے ویلوگ.